हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंसान जब रास्ते से भटक जाता है तो रास्ते पे वापस लाने के लिए जो सबसे बेहतरीन चीज़ है वो अल्लाह का कलाम है, और इंसान को रास्ते पे लाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सिलसिला शुरू किया। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब ज़मीन पर आए तो वो इंसानों को दोबारा याद दहानी कराने के लिए आए और रास्ते पे लाने के लिए आए। फिर अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद सिलसिला चलते चलते नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर यह सिलसिला मुनक़ते हुआ, ख़त्म हुआ कि आपको अल्लाह ने आखिरी नबी बनाकर मबऊस किया। आप उम्मत की इस्लाह के लिए जो सबसे जामे किताब लाए, जिसको कुरान कहा जाता है। कुरान हकीम जो है वो ख़ातिमुल किताब भी है और आप अलैहिस्सलाम ख़ातिमुन नबिय्यीन हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ जो सबसे अहम है कि अब उम्मत की इस्लाह जो होगी वो सिर्फ अल्लाह के कुरान से होगी, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान से होगी, चूँकि अब नबूवत का सिलसिला तो यहाँ आके ख़त्म हो गया। अब कुरान पाक से जो जुड़ेगा उसकी इस्लाह होगी, जो कुरान हकीम से कटेगा उसकी इस्लाह नहीं होगी। अब अक्सर लोग जो बाहर रहते हैं वो ज़्यादा इस चीज़ का इजहार करते हैं, और हमारे मुल्क के अंदर भी और हर जगह आजकल बेरा रवी हद से ज़्यादा बढ़ चुकी है। औलादें नाफरमान होती जा रही हैं, और औलाद जो है वो माँ बाप की जो है बिल्कुल मुकाबले पे खड़ी हो जाती है। यहाँ तक कि कुछ ममालिक में तो कवानीन हैं कि औलाद अगर बेरा रवी का शिकार है, घर छोड़ के चली जाती है, माँ बाप को छोड़ के घर से भाग जाती है, तो बाकायदा तौर पे कानून उन मुल्कों का उस औलाद को सपोर्ट करता है और मजबूत करता है, और माँ बाप रोते रहते हैं और बिल्कुल जो है कुछ कर नहीं सकते, बेबस हो जाते हैं। अब एक तो अल्लाह के कुरान हकीम के अंदर आयत करीमा, हम एक तो कुरान पाक पे यकीन मजबूत होना चाहिए, दूसरा उस कुरान पाक की आयत को बिल्कुल अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। चाहे बच्चे अभी छोटे हैं फिर भी आप रोज़ इसको पढ़ा करें, और पढ़ के पानी पे उनको दम करके पिला दिया करें। जो इंसान भटक चुका हो, रास्ते से हट चुका हो, या बिल्कुल जो है वो इंसान दीन से बेजार होता जा रहा है, नमाज से, कुरान पाक से, दीनी अशार से वो मर्द औरत दूर जा रहे हैं, तो आप इस आयत करीमा को बाकायदा तौर पे पढ़ के उनके लिए गैबाना दुआ भी कर सकते हैं, और पढ़ के आप दुआ भी कर सकते हैं। दोनों सूरतों में फ़ायदा ये होगा कि अल्लाह तबारक व तआला जो है उनको दीन की तरफ लाएंगे भी, और उनके दिल के अंदर जो है वो दीन की मोहब्बत पैदा करेंगे। कुरान हकीम पूरे का जो निचोड़ है वो लफ्ज़ तक़वा है। कुरान हकीम का आगाज़ होता है हुदल लिल मुत्तकीन से, कि ये तक़वे वालों के लिए हदायत है। अब जब अंदर तक़वा का मुराद ये है कि इंसान के अंदर एक इसकी तशरीह ये की कि चूँकि अल्लामा अलूसी रहमतुल्लाह अलैह जो है वो इसको तसव्वुफ़ की तर्ज पे कुछ अल्फाज को बयान फरमाते हैं कि एक आदमी जो है वो कुरान पाक पढ़ तो रहा है लेकिन उसका यकीन नहीं है उस पर, और वो आदमी जो है यकीन के साथ नहीं पढ़ रहा, तो ये कुरान उसको भी हदायत का ज़रिया या उसकी मुराद की पूरे होने का ज़रिया नहीं बनेगा। आज हम वज़ाइफ जो पढ़ते हैं, जो भी कुरान पाक की सूरत आयत पढ़ते हैं, जब तक यकीन के साथ नहीं पढ़ेंगे तो उस वक्त तक जो है हमारा काम नहीं होगा। अब बाज़ लोग देखिए ना, खुद बैठ कर कहते हैं जी हम ये सूरह यासीन पढ़ रहे हैं इस काम के लिए, सूरह मुज़म्मिल पढ़ रहे हैं, उनका काम हो जाता है। उसकी वजह क्या है कि वो यकीन के साथ पढ़ते हैं। तो अल्लाह ने कहा हुदल लिल मुत्तकीन, ये उसको हदायत देगा जिसके अंदर तक़वा होगा। और तक़वा क्या चीज़ है? तक़वा इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम, तुम में सबसे बेहतरीन वो है जो तक़वे वाला है। और फिर फरमाया वसयुजन्नबुहुल अत्क़ा, सबसे जो बेहतरीन तक़वे में जो है, जो अत्क़ा के दर्जे पे फाइज है, वो सूरह लैल के अंदर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहा गया। अब ये तक़वा जो है ये आया कहाँ से है? हर चीज़ को देखा जाता है कि ये चीज़ कहाँ से मिलेगी। आप जब कोई चीज़ खरीदने के लिए जाते हैं तो उसकी मार्केट को तलाश करते हैं। आप गोल्ड खरीदने के लिए जो है सब्ज़ी मंडी की तरफ नहीं जाते, आप गोल्ड खरीदने के लिए गोल्ड की मार्केट की तरफ जाते हैं।
تو تقوی آ جائے بچوں کے اندر، تقوی آ جائے مردوں کے اندر، تقوی آ جائے عورتوں کے اندر۔ اب یہ تقوی ہمارے گھروں کے اندر آ جائے تو تقوی آئے گا تو سارے بے روی ختم ہو جائے گی، سارے مسائل حل ہو جائیں گے، پریشانیاں دور ہو جائیں گی، پیار محبت ہو جائے گا۔ تو یہ سارے مسائل کے لیے آپ اس آیت کریمہ، تقوی کہاں سے ملے گا؟ سورہ فتح کی آیت نمبر 26، یعنی اس کا جو تیسرا رکوع ہے اس کے اینڈ پر اللہ رب العزت نے تیسرے رکوع کی آخری آیت کے آخری الفاظ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، یعنی اللہ نے لازم کیا ہے تقوی صحابہ سے، اور صحابہ سے لازم کیوں کیا ہے کہ وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، وہ اس کے حقدار بھی ہیں اور اس کے اہل بھی ہیں۔ اب ایک آدمی ہم میں سے اس کو دولت مل جاتی ہے، وہ حقدار تو ہوتا ہے کہ باپ کی طرف سے ملی، لیکن بعض اوقات اہل نہیں ہوتا، ایسا ہوتا ہے نااہل ہوتا ہے۔ حکومت مل جاتی ہے، حقدار تو اس لیے ہو گیا کہ ووٹ میں گنتی میں اس کے پوری ہو گئی، وہ حکومت پہ بیٹھ گیا، لیکن نااہل ہے، حکومت چلا ہی نہیں سکتا۔ دونوں باتیں ہوتی ہیں نا، حقدار بھی ہوگا تو اہل بھی ہونا چاہیے۔ اور اب ہمارے ہاں معاشرے میں ہمیں ملتا ہے کہ بعض کا بندہ نااہل ہوتا ہے، حقدار ہوتا ہے لیکن اہل نہیں ہوتا، اور بعض کا اہل ہوتا ہے، اہل ہو اس کے ہوتا ہے، صلاحیت ہوتی ہے لیکن حقدار نہیں ہوتا، قبضہ بھی کر لیتا ہے۔ تو یہ دونوں صفات کا ہونا یہ تقوی کے لیے لازم ہے۔ اب یہ کس کے پاس ہیں؟ یہ کائنات میں صرف صحابہ کی ہستیاں ہیں جو تقوی کے حقدار بھی ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے، کوئی بندہ نہیں کہہ رہا، کوئی ووٹنگ نہیں کہہ رہی کہ گنتی ہوئی ہے جی کہ صحابہ تقوی والے ہیں اور اس لیے کہ وہ حقدار ہیں اس کے اور اہل ہیں، نہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے، کیوں کہہ رہا ہے؟ کہ صحابہ نے صحبت رسول اختیار کی ہے، اور صحبت رسول جس کو مل جائے تو وہ حقدار اس لیے ہیں کہ انہوں نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت، یعنی آپ کا چہرہ کا دیدار کیا اور آپ کی مجلس میں بیٹھے ایمان کی حالت میں، اور اہل اس لیے ہیں کہ ان کی تربیت دو جہاں کے سردار نے کی ہے، اور جس کی تربیت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کریں تو وہ نااہل ہو ہی نہیں سکتا۔ آج ہم کہتے ہیں کہ جو ہے پانی میں تھوڑی سی پتی ڈال دیں ابلتے پانی میں تو اس پہ رنگ آ جاتا ہے، چائے کا رنگ آ جاتا ہے، پتی رنگ دکھاتی ہے، تو صحبت رسول اور تربیت رسول رنگ نہیں دکھائے گی۔ اس لیے پہلے یہ عقیدہ مضبوط کریں کہ صحابہ سارے کے سارے جو ہے وہ تقوی کے حقدار بھی ہیں اور اہل بھی ہیں۔ جب یہ عقیدہ آپ کا مضبوط ہوگا، اس کے بعد اس آیت کو آپ پڑھیں گے، مرد عورت بچے بوڑھے، چونکہ جب یہ پڑھیں گے کہ ہمیں تقوی کہاں سے ملے گا؟ صحابہ سے۔ ہمیں تقوی کہاں سے ملے گا؟ صحابہ کی ذات سے، ان سے جڑنے سے، تو ان کا مطالعہ کرنے سے، ان کی زندگی کو پڑھنے سے، تو پھر ہم تقوی بچوں میں آئے گا۔ اس آیت کو، آیت نمبر 26 ہے، آپ نے 70 بار پڑھ کے دعا کرنی ہے۔ جب بھی پڑھیں اس کو 3 دن تو اس کو پڑھ لیں، اور جمعرات شب جمعہ سے پڑھنا شروع کریں۔ شب جمعہ جمعہ کی رات، پھر اس کے شب جمعہ کے بعد اگلے ہفتے کی رات آتی ہے، پھر اتوار کی رات۔ یہ 3 دن تو اس کو پڑھ کے دعا کریں، پانی پہ دم کر کے پلائیں، نہیں تو غیبانہ دعا کریں۔ صرف اتنے الفاظ ہیں، وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا۔ اب سارے پڑھ لیں، وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا۔ اب حقدار اور اہل، یہ دونوں صلاحیتیں اس کے اندر۔ تو اب یہ آیت کا حصہ اتنا ہی آپ پڑھیں اور دعا کریں۔ غائب ہے تو اس کے لیے دعا کریں، حاضر ہے تو اس کے لیے دعا کریں، ساتھ پلا بھی دیں۔ اگر ابھی جو ہے کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے، آپ پھر بھی پڑھ کے دعا کریں۔ اگر آپ کو اپنا حق لینا ہے پھر بھی پڑھ کے دعا کریں۔ اگر آپ نے کسی کو اس کے اہل بنانا ہے پھر بھی دعا کریں۔ اور یاد رکھیں کہ آپ جس مقصد کے لیے پڑھیں گے اللہ اس مقصد کو تکمیل تک پہنچائے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔